इंसानियत का भरपूर जवाब देने का ऐलान किया गया। नाजरीन, सिर्फ आज की रात का इंतजार है और फिर इसराइल पर बड़ा हमला होने जा रहा है। अगले 24 घंटे इंतहाई अहम और क्रूशल हैं। मुस्लिम मुल्कों ने सियोनी रियासत को ईंट का जवाब पत्थर से देने और नेतन्याहू को उनके गुरूर, तकब्बुर और रऊनत का जवाब देने का फैसला कर लिया है। तमाम अरब और मुस्लिम मुल्क मिलकर मुश्तरका तौर पर इसराइल को जवाब देंगे। इस जवाबी हिकमत अमली की क़यादत मुमकिना तौर पर पाकिस्तान को सौंपी जा सकती है, क्योंकि पूरी इस्लामी दुनिया में सिर्फ पाकिस्तान और तुर्किया ही वो वाहिद मुल्क हैं जिनकी तरफ कोई भी दुश्मन मैली आंख से देखते हुए 100 मरतबा सोचता है। सूरत हाल इस हद तक संगीन हो चुकी है कि अमेरिका को खुद दरमियान में आना पड़ा। डोनाल्ड ट्रंप ने कतरी वज़ीर आज़म से मुलाकात की। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्क रूबियो ने पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार को फ़ोन किया और अब मार्क रूबियो इसराइल के हंगामी दौरे पर पहुंच गए हैं। अमरीकियों की फुर्तियाँ और आनियाँ जानियाँ बता रही हैं कि सब कुछ ठीक नहीं है। कतर पर किए जाने वाले इसराइली हमले ने एक नाकाबिले यकीन इत्तेहाद की शुरुआत की है। ये हमला सोई हुई उम्मत मुस्लिमा के लिए कुबड़े को पड़ने वाली लात साबित हुआ, जिसने सबको मुत्तहिद और यकजान कर दिया। सऊदी अरब और कतर में पिछले कुछ अरसे से काफ़ी मुखासमत दिखाई दे रही थी। सूरत हाल इस नहज पर पहुंच चुकी थी कि सऊदी अरब की ख्वाहिश या हुक्म पर GCC या खलीज ताआवन तंजीम से अरबों से कतर को निकाल दिया था। लेकिन अब जैसे ही कतर पर मुश्किल वक्त पड़ा, खुद सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान कतर पहुँचे, जहाँ उन्होंने अमीर कतर शेख तमीम बिन हमदसानी को गले लगाया और मुकम्मल यकजहती का इजहार किया। अब सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा भी दोहा पहुँच चुके हैं, जहां वो आज मुस्लिम मुल्कों के वज़राए ख़ारजा इजलास में शरीक होंगे। आज के इजलास में पाकिस्तान की नुमाइंदगी वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार कर रहे हैं। दरअसल आज ये बैठक इसलिए बुलाई गई है ताकि कल होने वाली सरबराही इजलास के मामलात का फाइनलाइज कर लिया जाए। सरबराही इजलास में पाकिस्तान की नुमाइंदगी खुद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ करेंगे। खैर दोस्तों, जहां तक अमरीकियों की बात है तो वाशिंगटन की पूरी कोशिश है कि मिन्नत समाजत माफ़ी तलाफ़ी या फिर दोंस और दबाव के ज़रिए कतर को राम किया जा सके ताकि इसराइल के खिलाफ कोई कार्रवाई ना हो। अगर अमरीकियों को लगा कि इस तरह से दाल नहीं गल रही तो फिर अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्क रूबियो इसराइल में मौजूद हैं। हो सकता है कि वो नेतन्याहू को राज़ी कर लें कि वो कतर पर किए जाने वाले हमले पर माफ़ी मांग लें। इस तरह अरब मुल्कों का गुस्सा भी ठंडा हो जाएगा और उसे अरब सफारती सतह पर अपनी कामयाबी करार देकर अवाम को भी ठंडा करने में कामयाब हो जाएंगे। वैसे अरब मुल्कों में चूंकि बादशाहत है, लिहाजा वहाँ के हुक्मरानों को अवामी जज्बात का कोई ख़ास ख्याल या कदर नहीं करनी पड़ती। दोस्तों, इस वक्त सवाल ये है कि क्या अरब मुल्क इसराइल के साथ एक मुकम्मल जंग के लिए तैयार हैं? पाकिस्तान किन शराइत और कौन सी हिकमत अमली के साथ क़यादत संभालेगा? क्या वाकई कतर इसराइल के साथ मुकम्मल जंग अफोर्ड कर सकता है? कल होने वाले सरबराही इजलास में किए गए फैसले बताएंगे कि अरब मुल्क अपनी सलामती, सालमियत और ख़ुद मुख्तारी के लिए क्या लाए अमल इख्तियार करते हैं, क्योंकि अगर इस बार कुछ नहीं किया तो फिर इसराइल के लिए न सिर्फ सऊदी अरब समेत दूसरे मुल्कों को निशाना बनाने का रास्ता खुल जाएगा, बल्कि एक तरह से उसे खुली छूट मिल जाएगी कि वो जब जहाँ चाहे हमला करता फिरे। दोस्तों, इस वक्त दुनिया का मंजरनामा बदल रहा है। मुस्लिम दुनिया की तवज्जो, आलमी ताकतों की कशमकश और पाकिस्तान की मुमकिना क़यादत तीनों मिलकर आने वाले दिनों के नक्शे का तयन करेंगे। पाकिस्तान के लिए भी ये एक अहम फैसला कुन और नाजुक मोड़ है, जहां हर लफ्ज़, मुलाकात और फैसला आने वाले कल का तयन करेगा। नाजरीन, अमेरिका जितनी कोशिशें इस वक्त कतर या इस्लामी मुल्कों को इसराइल पर हमले से रोकने के लिए कर रहा है, अगर उसकी आधी कोशिश भी सियोनी रियासत को हमले से बाज रखने के लिए करता तो सूरत हाल हरगिज़ इस नहज पर ना पहुंच पाती। क्या आप इस बात पर यकीन कर सकते हैं कि एक मुल्क जो सुपर पावर हो, जिसके पास दुनिया की जदीद तरीन टेक्नोलॉजी मौजूद हो, कतर में उसके 10,000 फौजी हों, जदीद तरीन दिफाई निज़ाम और रडार नस्ब हों, उसके बावजूद उस मुल्क का सदर आसानी से कह दे कि वो इसराइल के हमले से मुतल्लिक लाइल्म थे? कोई भी होशमंद और ज़ी शऊर इंसान इस बात पर हरगिज़ यकीन नहीं कर सकता। ट्रंप के इस बयान के बाद कम अज़ कम खलीजी मुल्कों में ये एहसास पैदा हो गया कि अमेरिका के होते हुए भी शायद कोई इसराइल को नहीं रोक सकेगा। और यही वो नुक्ता था जब सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान तमाम गिले शिकवे बुलाकर कतर गए और कतर के अमीर को गले लगा लिया। मशरिक़ वस्ता के हालात में ये एक बड़ी पेशरफ्त थी। अरब मुल्कों का कल जो सरबराही इजलास होने जा रहा है वो फैसला कुन साबित होने का इम्कान है और 24 घंटे इंतहाई अहम हैं। मुस्लिम मुल्क इसराइल के खिलाफ अब मुश्तरका दिफा की पॉलिसी इख्तियार करने जा रहे हैं, जिसमें अगले मरहले में नेटो तर्ज का इत्तेहाद बनाना भी शामिल होगा।
مشترکہ دفاع کا جو تصور اب ابھرتا دکھائی دے رہا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر مسلم ریاستیں ایک پلیٹ فارم پر متحد ہوئیں تو اسرائیل کے لیے کوئی بھی علاقائی حملہ یا مداخلت آسان نہیں رہے گی۔ اگر اسلامی سربراہی اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ اسرائیل کے رویے کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا تو اس کا اثر صرف فوجی نہیں بلکہ سیاسی، اقتصادی اور سفارتی سطح پر بھی گہرا ہوگا۔ ناظرین، اگر کل سربراہی اجلاس پر متحدہ اور فیصلہ کن موقف سامنے آتا ہے تو یہ محض ایک جذباتی رد عمل نہیں ہوگا بلکہ ایک تاریخی موڑ ثابت ہو سکتا ہے جس کے سیاسی، عسکری، اقتصادی اور سفارتی اثرات دیر پا ہوں گے۔ اس منظرنامے میں پاکستان اور ترکی جیسی قوتوں کا مرکزی کردار نہ صرف اسرائیل کو سبق سکھا سکے گا بلکہ خطے میں طاقت کے توازن، دفاعی تعاون اور اسلحہ خریداری کے راستوں کو بھی جڑ سے ہلا دے گا۔ مسلم ممالک کی مشترکہ دفاعی پالیسی اگر عملی شکل اختیار کرے تو اسرائیل کے لیے علاقائی مداخلت، فضائی آپریشن یا خفیہ کارروائی آسان نہیں رہیں گی۔ راستوں اور ریفیولنگ پوائنٹس کی بندش عملاً صہیونی ریاست کی کمر توڑ کر رکھ دے گی۔ دوستو، مسلم ملکوں کو ایک اور چیز ذہن نشین کرنا ہوگی کہ ہر قدم کے ساتھ خطرات بڑھتے جائیں گے۔ یکجا ہونا اور طاقت کا مظاہرہ تصویر کا ایک رخ ہے، لیکن کیا یہ ملک اسرائیل کے جواب سے نمٹنے کے لیے تیار ہیں؟ سب سے اہم چیز یہ کہ عرب ملک پاکستان کو کیوں اس اتحاد کی سربراہی سونپنا چاہتے ہیں۔ ایک وجہ تو یہ بھی ہے کہ پاکستان کو آج ایک بڑے بھائی اور اسلامی دنیا کے قائد کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ پاکستان وہی ملک ہے جس نے حال ہی میں بھارت کو عبرتناک شکست دے کر دنیا کو حیران کر دیا۔ پاک فوج اور عوام نے اپنی بہادری سے یہ ثابت کیا کہ پاکستان اپنی سرحدوں کا محافظ ہے۔ اب یہی پاکستان قطر کے ساتھ کھڑا تھا۔ 2 روز پہلے دورہ قطر کے دوران شہباز شریف نے نہ صرف قطر کی قیادت کو حوصلہ دیا بلکہ اس بات کا اعلان بھی کیا کہ پاکستان ہر محاذ پر قطر کا ساتھ دے گا اور مشکل وقت میں اپنے قطری بھائیوں کو اکیلا نہیں چھوڑے گا۔ پاکستان کی جاندار اور تگڑی سفارتکاری نے اسے نئے مقام پر لا کھڑا کیا۔ قطر پر اسرائیلی حملہ اسلامی دنیا کے لیے ایک بڑا سبق ہے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ عرب ممالک پاکستان کی عسکری دفاعی قوت کے ساتھ اس کی معاشی بنیادوں کو بھی مضبوط کریں۔ ایک طاقتور پاکستان ہی اسلامی دنیا کا اصل قائد بن سکتا ہے۔ آج دنیا کی نظریں پاکستان پر ہیں اور پاکستان پر یہ ذمہ داری عائد ہو چکی ہے کہ وہ امت مسلمہ کا محافظ اور رہنما بنے۔ یہ موقع ایک اور تلخ حقیقت بھی سامنے لایا۔ پاکستان اپنی عسکری طاقت اور بہترین انسانی وسائل کے باوجود معاشی طور پر کمزور ہے۔ دوسری طرف وہی عرب ممالک جنہیں اللہ نے تیل کی دولت سے نوازا ہے، امریکہ کو کھربوں ڈالر کے معاہدے دے کر خوش کرتے ہیں۔ امریکی صدر ٹرمپ 1000 ارب ڈالر کا معاہدہ صرف متحدہ عرب امارات سے کر کے گئے، جبکہ سعودی عرب سمیت پورے خطے سے 2500 ارب ڈالر کے سودے کر گئے۔ لیکن پاکستان جب 1 یا 2 ارب ڈالر کی ضرورت ظاہر کرتا ہے تو اسے سخت شرائط اور طویل مذاکرات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اگر عرب ممالک چاہیں تو پاکستان کو 25 سے 30 ارب ڈالر سرمایہ کاری کی شکل میں فراہم کر کے اسے معاشی طور پر اپنے پیروں پر کھڑا کر سکتے ہیں۔ ایک مضبوط پاکستان نہ صرف اپنی حفاظت کرے گا بلکہ عرب دنیا کے لیے بھی ایک ڈھال بنے گا اور صحیح قیادت کے ساتھ اپنے برادر اسلامی ممالک کا دفاع بھی کر سکے گا۔ خلاصہ یہ کہ مسلم امت کا جو اتحاد اب سامنے آ رہا ہے وہ موقع بھی ہے اور ذمہ داری بھی۔ موقع اس لیے کہ مسلم دنیا اپنی سالمیت اور وقار کا دفاع متحدہ انداز میں کر سکتی ہے، اور ذمہ داری اس لیے کہ ہر قدم کا حساب، ہر فیصلے کی شفافیت اور ہر کارروائی کی حدود طے کیے بغیر آگے بڑھنا خطے کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا سکتا ہے۔ اللہ رب العزت پاکستان سمیت تمام اسلامی ممالک کی حفاظت فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔